अस्सलाम वालेकुम। दुनिया 25 नवंबर को औरतों के खिलाफ तशद्दुद के खात्मे के लिए ये दिन बनाती है, जिसमें उन लोगों को आगाही दी जाती है कि औरतों पे जो जिस्मानी तशद्दुद हो रहा है, जहनी तौर पे हो रहा है, और उनको जज्बाती तौर पे क्या क्या तकलीफ हो रही है, उसके खिलाफ ये दिन बनाया जाता है कि वो तशद्दुद से उनको बचाया जा सके। मगर सवाल ये पैदा होता है कि क्या इसके ऊपर अमल हो रहा है? सिर्फ दिन ही बनाया जाता है कि इसके ऊपर अमल भी हो रहा है, लेकिन अफसोस की बात यह है कि इस पे अमल बिल्कुल भी नहीं हो रहा और जुल्म हद से ज़्यादा बढ़ चुका है। और इस हद तक बढ़ चुका है कि जुल्म ने भी अब ऐसी शक्ल इख्तियार कर ली है कि इंसान अकल समझ बूझ रखने के बावजूद उस चीज को, उस जुर्म को ना तो पहचान सकता है और ना उसकी सजा दे सकता है, क्योंकि अब लोगों ने जिस्मानी तशद्दुद के बजाय जहनी तौर पे इतना टॉर्चर करते हैं, आपको ऐसी जहनी अजियतें देते हैं कि इंसान जो है ना पागल होने के करीब आ जाता है। अक्सर लोग तो खुदकुशी भी कर गुजरते हैं, क्योंकि ये एक ऐसी तकलीफ होती है, जो तकलीफ आपको जिस्मानी तौर पे दी जाती है वो तकलीफ आपकी भर जाती है, लेकिन जो तकलीफ आपको जहनी तौर पे और जो है जज्बाती तौर पे दी जाएगी चोट, वो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक होती है। औरतों पे बहुत जुल्म हो रहे हैं, बहुत जुल्म हो रहे हैं, और अब इसकी शक्ल जो है जदीद दौर के साथ बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल हो चुकी है। इसके लिए मैं एक वाकया कोट करना चाहूँगी यहाँ पे। मेरी एक सहेली है, यानी कि बहुत करीबी आप कह लें, उसको उसकी शादी होती है एक बहुत ही मजहबी इंसान से, जो कि उसके घर तशरीफ लाते हैं और वो ये शो करते हैं कि वो एक छड़ा छांट इंसान है, ना उनकी माँ है ना उनका बाप है, लेकिन उनका जो बाकी जो है उनके घर वाले वो हैं, लेकिन वो खुद अकेले रहते हैं। उसके बाद क्या होता है, वो लड़की से मंगनी करते हैं, शादी कर लेते हैं। बाद में उसको जहनी तौर पे इतना स्टार्ट में सही रहता है, लेकिन बाद में जहनी तौर पे इस कदर टॉर्चर करते हैं मिलके सब के सब। मतलब औरत को अगर आपने शादी कर ली है तो मर्द वो होता है जो आपसे कमिटमेंट कर ले तो फिर उसके बाद इधर से उधर ना हो। शादी या तो करो ना, अगर करनी है तो उसे निभाओ भी। मर्द वही होता है जो शादी को निभा सके। जो बंदा छोड़ दे वो पहले लोग तो नहीं निभाते थे क्या? पहले लोग भी निभाते थे, लेकिन उस बंदे ने क्या किया, बाद में उसको जहनी तौर पे अपने घर वालों के कहने पे इतनी अजियतें दी कि जो है ना, और उसके बाद क्या किया उसने कि जहनी तौर पे अजियतें दी, जिस्मानी तौर पे अजियतें दी, और उसके बाद जब वो लड़की जो है उसके घर छोड़ के चले गए उसको अपने रिश्तेदारों के पास, और उनके कहने पे, अपने भाइयों के कहने पे, अपने बाकी लोगों के कहने पे उस लड़के ने उसको पहली डाइवोर्स भेजी, दूसरी भेजी, और आज तीसरी भी हो गई। अफसोस की बात यह है, डाइवोर्स होती है, तलाक होती है, हर जगह होती है, लेकिन मेरा ये सवाल है उन लोगों से जो कि औरत को कसूरवार ठहराते हैं कि अगर वो कहीं पे आपको नजर आ जाती है, टिकटॉक बनाती है या कुछ भी करती है, आप उस पर क्यों उंगली उठा रहे हो? क्या वजह है कि आप उंगली उठा रहे हो? उसकी रीजन आप लोगों ने कभी जानने की कोशिश की है कि उस औरत के साथ ऐसा क्या हुआ कि उसने ये कदम उठाए? या ऐसे आदमी को क्यों नहीं हमारा माशरा सजा देता जो कि एक ऊंची पोस्ट पे हो और फिर उस पोस्ट का नाजायज फायदा भी उठाए? बहरहाल बाद में ये हुआ कि उस लड़की ने उस लड़के से शादी कर ली, और उस लड़के ने बाद में, जिसको रंग बिरंगी तितलियां से बार बार इश्क हो जाता था, वो उस लड़की के आने से पहले अपनी जिंदगी में एक और निकाह भी कर चुका था, जो कि उसने छुपाया था। मुझे ये समझ नहीं आती कि एक इंसान इतना मजहबी होके, नमाजें पढ़ के
अपने आप को, जब आपके अंदर की कोई फीलिंग नहीं है, मुझे ये समझ नहीं आती कि दुनिया के सामने बन जाओगे, दुनिया वालों ने भूल भी जाना होता है, उनको इससे कोई परवाह नहीं, उन्हें सबको अपने अपने काम है, आजकल सब बहुत बिजी होते हैं, लेकिन दुनिया वालों के सामने एक लिबादा ओढ़ के रखा हुआ है अपने ऊपर कि मैं बहुत शरीफ हूं, ये हूं। कभी अंदर से ऐसी फीलिंग नहीं आई कि मैं क्या हूं, मैं कहाँ पे लाई कर रहा हूं, मैंने ये जवाब भी देना है। उससे पहले भी वो बहुत सी लड़कियों से मंगनी कर चुके थे, निकाह टूट चुका था, और अब ये दूसरा निकाह था जो कि अपने बहन भाइयों के कहने पे उन्होंने दोबारा से तोड़ा, और उस लड़की को कहा कि मैं छोड़ा हूं, उसने उन भाइयों की मिन्नतें तरले कर लिए, उसके बावजूद भी उन्होंने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया, उन्होंने ताल्लुक खत्म कर दिया खामोशी के साथ कि बस हम छोड़ रहे हैं, फोन आया छोड़ रहे हैं, बस छोड़ रहे हैं। लड़की क्या करेगी, दोस्तों अहबाबों में भी ना जाए, कुछ भी ना करे, कुछ बोले ही ना, अपने जुल्म के खिलाफ कोई इंसान आवाज उठा क्यों नहीं सकता, यहाँ पे क्यों नहीं बोल सकता। लड़का भी गायब। जब दोस्त और अहबाब में उसने बात की, उन्होंने इसको समझाया, उसके बाद उस लड़के ने वहां से अपनी जान छुड़ाने के लिए उस लड़की को पागल बना दिया कि वो लड़की पागल है, और दोस्तों के कहने के बावजूद घर तो ले गए, लेकिन उसे ऐसी अजियतें दी जो कि बयान से बाहर है। लेकिन वो भी इस वजह से कि बाहर अपनी, जब इंसान बाहर जाता है, ठीक है आदमी जाते हैं, लेकिन उसका मतलब ये नहीं होता कि आप अपने आप को आउट ऑफ कंट्रोल कर दो। किसी को भी देख के रंग बिरंगी तितलियां देखोगे तो क्या उनके ही हो जाओगे। लड़कियां क्यों नहीं ऐसा करती, कुछ लड़कियों की बात कर रही हूँ कि कुछ लड़कियां जो है ना ऐसा नहीं करती, कि जो है ना वो, बल्कि लड़की की जो नेचर होती है वो वफा वाली होती है, हमेशा से औरत ही कुर्बानी देती आई है, और जो है ना, लेकिन मसला ये है कि कई आदमी जो है ना वो इसका बाकी लोगों का सहारा लेके और उनके पहलू में छुप के वार करते हैं, जिसकी वजह से आदमी का इमेज खराब होता जा रहा है। आदमी का इमेज इसी वजह से खराब है कि उसमें कुछ आदमी हैं जो कि जहनी तौर पे और जिस्मानी तौर पे इतनी औरत को अजियत देते हैं कि वो पागल हो जाती है, और वो इतनी पागल हो जाती है कि वो अपने आप को खत्म करने की कोशिश करती है। जहनी तौर पे जो तकलीफ और घाव दिया जाता है वो कभी भी नहीं भरता, और उस बंदे को ऐसे ऐसे तरीके आते थे कि जुल्म तो लड़की के साथ हो रहा है, लेकिन वो दूसरे को ऐसे काबू करना जानता था बातों बातों में। उस बंदे ने, उस लड़की ने क्या नहीं किया, उसके भाई से, उसके भाइयों की मिन्नतें तरले की, उसके घर वालों की मिन्नतें तरले की, उसके रिश्तेदारों की मिन्नतें तरले की, और जब कुछ नहीं बना तो उसके दोस्तों की मिन्नतें तरले की। इतना कोई जाएगा अपने रिश्ते को बचाने के लिए, इतना कोई औरत जाएगी? एक औरत किसी से मिन्नतें तरले कर रही है, उसके आगे रो रही है कि मेरा रिश्ता बचा लो, तो उसने क्या बुरा किया? ये उसे बदनाम तो नहीं किया। उस बंदे ने इस बात की चालाकी को इतना चालाकी के तौर पे इस्तेमाल किया, और उसने ये इसका साबित कर दिया कि मुझे बदनाम किया जा रहा है। और तो और उसकी जलालत की इंतहा ये देखें कि उस बंदे ने बाद में उसके बाप को फोन करके गालियां दी, गलीज गालियां दी, और ब्लैकमेलिंग भी की गई। मुझे ये समझ नहीं आती कि जब आप किसी भी पोस्ट पे होते हैं या किसी भी ऊपर वाली पोस्ट पे होते हैं, तो क्या उसका नाजायज फायदा उठाया जाएगा? कि उसके बाद आप, मतलब कि जब आप किसी पोस्ट पे हैं तो आप किसी को बिल्कुल ही कुछ नहीं समझेंगे, और जब चाहे आप उसका गला काट देंगे आके, जब चाहे उसको जान से मार देंगे। मतलब हमारे मुल्क में इंसाफ नाम की कोई चीज़ ही नहीं है कि बड़ी पोस्ट पे होगा तो वो किसी तरह भी ब्लैकमेल करेगा, गालियां देगा। एक इंसान की रिस्पेक्ट का भी दर्जा होता है, बड़ों को हमेशा बड़ा ही समझना चाहिए, चाहे आपके रिश्ते में कितनी ही रुकावटें आए, कितनी ही मुसीबतें आए, लेकिन आपको अपने बड़ों का एहतराम करना चाहिए। और फिर बाद में उस लड़की की तलाक हो गई। जो कि
ایک بہت ہی افسوسناک واقعہ ہے. ایک عورت جو ہے وہ اپنا گھر کبھی بھی خراب نہیں کرتی، وہ ہمیشہ اپنے گھر کو جوڑے رکھنے کا ثبوت دیتی ہے، کوشش کرتی ہے کہ وہ اپنے گھر کو صحیح لے کر چلے. مگر بعض آدمیوں کی وجہ سے یہ معاشرے میں بہت ظلم ہو رہا ہے اور اس سے باقی آدمیوں کا امیج بھی خراب ہو رہا ہے. ہر مرد خراب نہیں ہوتا، بہت اچھے مرد بھی ہوتے ہیں. ایسے ایسے لوگ اسے ملے لڑکی کو جو کہ جنہوں نے اس کو سہارا دیا، جنہوں نے اس کی کیئر کی، جنہوں نے اس کو حوصلہ دیا، دوبارہ زندگی کی طرف لے کر آئے. تو وہ بھی انسان کے روپ میں تھے، آدمی کی شکل میں تھے، لیکن فرشتے سے کم نہیں تھے. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کچھ آدمی اس قدر خراب ہوتے ہیں، اس قدر خراب ہوتے ہیں، اور جو لوگ لبادہ اوڑھ کے رکھتے ہیں اور اس کے بعد خراب نکلتے ہیں. یعنی کہ یہ بندہ جو تھا وہ اپنے آپ کو بہت اسلامی شو کرنا تھا. کیا فائدہ ہے ایسے اسلام کا؟ آپ کے ایسے اسلام کا کیا فائدہ ہے جب آپ ایک عورت کو اتنی ذہنی اور جسمانی طور پہ ٹارچر کر رہے ہو اور فزیکلی آپ اس کے ساتھ اتنا غلط برتاؤ کر رہے ہو کہ ایسی ایسی آپ اسے اذیتیں دے رہے ہو، جسمانی طور پہ بھی، ذہنی طور پہ بھی. اور مطلب کہ کچھ کہنا، بیان کا، کچھ ایسی چیزیں اس لڑکی کے ساتھ ہوئیں کہ وہ بیان نہیں کی جا سکتی. لیکن ایسے آدمی کا کیا فائدہ جو کہ ایسے اپنے آپ کو بہت زیادہ اسلامک شو کرے اور اس سے بالکل ہی الٹ نکلے کہ ماں باپ شادی اس لیے کریں کہ وہ ایک اسلامی بندہ ہے اور ایک عورت کی کیئر کرے گا، مگر وہ اس کا بالکل الٹ نکلے اور اس عورت کو اتنی اذیت دے. اور میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ اس عورت کا کیا قصور ہے؟ ایک لڑکی کا کیا قصور ہے جب اس نے شادی کر لی تو صحیح طرح کر لی اور اب شادی کے بعد بھی اس کو وہ سیو نہیں ہے؟ کچھ انفارچونیٹلی، بدقسمتی سے، بعض لوگوں کو یہ بات بری بھی شاید لگے، لیکن آج کل عورت کی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کے لیے کچھ ایسی چیزیں ہونی چاہیے کہ جس کی وجہ سے وہ اپنا مستقبل بنا سکے، اپنے پیروں پہ کھڑی ہو سکے. کیونکہ کچھ جاہل آدمیوں کی وجہ سے اگر اسے طلاق ہو جائے تو اپنے آپ کو یا اپنے بچوں کو لے کے وہ اپنے لیے 2 وقت کی روٹی کما سکے. کیونکہ جو آدمی رنگ برنگی تتلیوں کے ساتھ اپنا لیول، اپنے آپ کو، نکاح کو جس آدمی نے مذاق بنا لیا ہو، ایک نکاح کرے گا چھوڑ دے گا، دوسرا کرے گا چھوڑ دے گا، تیسرا کرے گا، تیسری تتلی دیکھے گا چھوڑ دے گا، اس سے کر لے گا، اس بندے نے ساری عمر یہی کرتے آنا ہے. تو جو لڑکیاں شادی اس سے کر رہی ہیں یا جو لوگ کر رہے ہیں تو ان کا کیا قصور ہے؟ ان کا قصور کیا ہے کہ وہ شادی کر رہے ہیں ایک اسلامک چیز کے اندر رہتے ہوئے؟ اپنی ڈیزائر بندہ کرتا ہے کہ ایک بندے سے شادی کر لیتا ہے، تو یہ ان کا کیا گناہ ہے اس چیز میں؟ مجھے یہ سمجھ نہیں آتی. عورتوں کو ہر طرح سے اسٹرانگ ہونا چاہیے، کیونکہ آج کل کا جو معاشرہ ہے اس میں سارے تو نہیں لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ عورتوں کو پیروں کی جوتی سے بھی بدتر سمجھتے ہیں. ان کی کوئی کیئر نہیں کی جاتی، بیمار پڑی ہے تو بیمار رہتی ہے. ایسا برابری کے درجے پہ کیوں نہیں ہے کہ اگر آدمی بیمار ہے تو عورت دیکھے، لیکن عورت بیمار ہے تو آدمی نہ دیکھے؟ اور پھر اس عورت نے جس طرح سے اپنی لائف کے اندر محنت کی اور جد و جہد کی کہ میں اپنے رشتے کو بچا لوں، کہ اس کے گھر والوں سے، رشتہ داروں سے، اس کے احباب سے، سب سے ریکویسٹ کر کے دیکھ لی اس نے. اتنا میرے خیال میں کوئی بھی لڑکی ڈیپ نہیں جاتی، لیکن اس نے اس سے محبت کی تھی. ظاہر ہے شادی کے بعد آپ ایموشنلی بندے سے اٹیچ ہو جاتے ہو، تو وہ جو لڑکی ایموشنلی اٹیچ ہو گئی، ایموشنلی طور پہ اسے اتنی اذیت دی گئی، ایموشنلی طور پہ اس کا اتنا نقصان کیا گیا، اس کے گھر والوں کا نقصان کیا گیا، ان کو بلیک میل کیا گیا، ان کے اوپر طرح طرح کی اتنی فورس کیا گیا کہ اپنی وہ زبان نہ کھولے، تو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ایسے لوگوں کو کون سزا دے گا؟ ایسے لوگوں کو کیا سزا ہے؟ وہ معاشرے میں اتنا ظلم کر رہے ہیں. کچھ لوگ جو کہ
اپنے آپ کو تعلیم یافتہ ہوں وہ تو سٹینڈ کر لیں گے، لیکن جو لوگ تعلیم یافتہ نہیں ہیں، جو لوگ تھوڑے کمزور ہیں، وہ کہاں جائیں گے؟ اور جو اس لڑکی کا ایموشنلی ڈیمیج ہوا، وہ اس قدر اس کی حالت خراب تھی لڑکی کی کہ اگر اس لڑکے کے جو ہے نا، اس نے جس طرح اسے چھوڑا تھا، اس نے تو اپنی طرح چھوڑ دیا تھا ایک دم سے، اس کی جو باقی جو جاننے والے تھے انہوں نے اس کو اتنا پوش اپ کیا، اتنا زیادہ اس کو جو ہے نا وہ کیا کہ اسے حوصلہ دیا کہ وہ اپنے آپ کو کہیں کھڑا کر سکے۔ وہ بھی آدمی تھے، وہ بھی انسان تھے، فرشتے کے روپ میں تھے، جنہوں نے ایک اچھا قدم اٹھایا کہ ایک لڑکی کو کوئی رشتہ نہ ہونے کے باوجود ایک سطح پہ لا کے اسے سٹینڈ کر دیا کہ وہ نارمل ہو کے اپنی زندگی گزار سکے۔ لیکن اس کے ماں باپ کا جو لاس ہوا، اس لڑکی کا جو لاس ہوا، اس کی ایموشنلی، جسمانی طور پہ جو جتنے دن اس نے تکلیف برداشت کی، اور اسلام کے نام پہ انہوں نے جھوٹ بولے، استخارہ کریں کہ یہ کرے جواب دیں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے۔ بھئی یہ چیزیں شادی سے پہلے ہوتی ہیں، شادی آپ نے ایک دفعہ کر لی، اس کے بعد آپ کسی انسان کے اندر کوئی چیز پیدا کر رہے ہو کہ فرض کرو اسے آپ پاگل کہہ رہے ہو یا کچھ بھی کہہ رہے ہو، تو کیا مطلب ہے؟ شادی کیوں کی جاتی ہے؟ آپ کے خیال میں شادی کیوں کی جاتی ہے؟ شادی انسان کرتا ہے لیکن اسی لیے کرتا ہے کہ زندگی میں اپس اینڈ ڈاؤنز آئیں گے تو ہم دیکھیں گے ایک دوسرے کو، لیکن اپس اینڈ ڈاؤنز کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ اسے بلا وجہ، بغیر کسی وجہ کے چھوڑ کے چلے جاؤ۔ یہ کسی کتاب میں نہیں لکھا ہوا۔ انسان کے اندر کم از کم اتنی مردانگی ہونی چاہیے کہ جب اس نے شادی کیا ہے تو اس کے ساتھ کمیٹڈ رہے، نہیں کر سکتا، نہیں جل سکتا، چھوڑ دے۔ لیکن آج کل کی جنریشن میں تو بالکل بھی مطلب کہ برداشت ہے ہی نہیں۔ لڑائی ہو گئی یا کچھ بھی ہو گیا، گھر والوں کے کہنے پہ آپ اتنی آپ کی کیا ہے، آپ اتنے نامردگی یہ والی بات ہے یہ کہ عجیب بات ہے کہ انسان اپنے گھر والوں کے کہنے پہ ایک لڑکی کو چھوڑا ہے۔ مطلب آپ آدمی ہو، معاشرے کے اندر آدمی کا کتنا مقام ہے، لیکن آپ اس کے لیے سٹیپ نہیں لے سکتے کہ آپ کے گھر والوں نے منع کر دیا کہ آپ اسے طلاق دے دو تو آپ اسے طلاق دے دو گے، لالچ کی بنا پہ طلاق دے دو گے، یا اپنے ڈیزائر کو پورا کرنے کے لیے آپ اسے طلاق دے دو گے۔ جو وہ ایموشنلی اٹیچ ہے، جو اس کا لاس ہو رہا ہے، وہ کچھ نہیں میٹر کرتا۔ تو اسی لیے ہمیں عورتوں کا عالمی دن منانا چاہیے اور ساتھ میں ان کو اس قابل کرنا چاہیے کہ وہ کسی مقام پہ جا سکیں، اپنے آپ کچھ کما سکیں، اپنے آپ کو سٹینڈ کر سکیں۔ کیونکہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ کچھ بری شادیوں کے بعد عورتیں سٹینڈ نہیں کر پاتی، ان کا بہت کچھ اس شادی کی نظر ہو چکا ہوتا ہے۔ اسی لیے میں نے یہ ویڈیو بنائی۔ میرے سامنے ایک جیتا جاگتا واقعہ تھا جو کہ میں نے آپ لوگوں سے شیئر کیا، اور اس واقعے کو سننے کے بعد کم از کم انسان کو اتنی نصیحت ہونی چاہیے کہ اپنے آپ کو اور اپنی بیٹیوں کو خدا کا واسطہ ہے اس قابل بنائیں کہ وہ اپنے پیروں پہ کھڑی ہو سکیں، اپنے لیے 2 وقت کی کم از کم روٹی کما سکیں اگر انہیں کوئی جاہل مرد چھوڑ دے۔ اور جو ہے نا عورتوں کے ساتھ ہمیشہ سے نرمی کا رویہ اختیار کرنا چاہیے۔ کسی بھی فرائض کے اندر مرد کے جوتے اور گالیاں کھانا، مار کھانا، ذہنی طور پہ اذیتیں لینا نہیں آتا اچھی بیوی کے فرائض میں۔ اسی لیے اپنی بیٹیوں کو اس قابل کریں کہ وہ اپنے پیروں پہ کھڑی رہیں اور اپنے لیے آگے کچھ کر سکیں۔